बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हिस्ट्री चैनल के मुअज़्ज़ज़ सामीन, मैं हूं अदील अहमद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। मुअज़्ज़ज़ सामीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपनी वीडियोस में मंगोल एम्पायर के बारे में बात करते आ रहे हैं। ये इस सिलसिले की दूसरी किस्त है। हमने अपनी पहली वीडियो में मंगोल रियासत और उनके कबीले, उनके रहन सहन, उनके खाने पीने के अंदाज और इनके बारे में मुख्तसरन बयान किया था। हम अपनी आज की वीडियो में हम इससे आगे की मंजरकशी करेंगे। चैनल पर आने वाले नए दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी किया करें, बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मुअज़्ज़ज़ सामीन, मंगोल औरतों के बारे में कहा जाता है कि इनकी जसामत मोटी होती थी। जिस औरत की नाक मोटी होती है वो खूबसूरत तस्वर की जाती थी। मंगोल औरतें चेहरे पर अजीब किस्म के रंग फेर लेती थी। बाजुकात इस कारीगरी के चक्कर में वो अपना चेहरा ही बिगाड़ लेती थी। मंगोल मर्द घोड़ों को गैर मामूली अहमियत देते थे। वो एक दूसरे के पीछे भागकर लुत्फ अंदोज होते थे, लेकिन इस शौक पर इन्हें मुर्दे इल्जाम नहीं ठहराया जाता, क्योंकि वो औरतों के साथ बिस्तर में जाने की बजाय घोड़े की पीठ पर सवारी करना पसंद करते थे। मंगोल औरत सिर्फ अमूरे खानादारी तक महदूद ना थी, बल्कि दूध दोहना और भारी काम करना जैसे कि घोड़ा गाड़ी चलाना वगैरह भी किया करती थी। वो मर्दों के साथ लड़ाई में भरपूर हिस्सा लेती थी और खेमे भी गाड़ती थी। मंगोल औरत का लिबास कुछ यूं था कि इसका ऊपरी हिस्सा कपड़े से कसकर बांधती थी, क्योंकि इस वक्त तक औरतों के ज़ेरे जामा लिबास का तस्वर भी सामने नहीं आया था। पाँव में चमड़े या नमदे का जूता पहनना मकबूल था। शदीद सर्दी और बर्फबारी में मंगोल औरत का लिबास जानवरों की खाल का बना होता था। मर्द भी सारा साल इस लिबास में नजर आते थे। मौसम गर्मा में अमीर मंगोल औरतें रेशम, काटन और सिल्क का लिबास इस्तेमाल करती थी। काटन चीन से आती थी, जिसे वो सर के ऊपर वाले हिस्से में सजावट के लिए इस्तेमाल करती थी। अहद हाजिर की तरह अहले चीन कदीम ज़मानों से तिजारत के शोबे में फाल नजर आते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, शादी ब्याह के मौके पर बीवियां खरीदी जाती थी। जिन लड़कियों के दाम ज्यादा बढ़ाए जाते थे वो बिन बिहाए बैठी रहती थी, वक्त ये कि समझौता ना हो। बाप के बनने के बाद इसका बेटा बाप की बीवियों पर अपना हक समझता था और इन तमाम को अपनी बीवी बना लेता था। सिर्फ उसकी सगी माँ इस सलूक से मुस्तस्ना थी। मंगोल औरतें मिजाजन अखड़ मिजाज और मुंह फट होती थी। मुअज़्ज़ज़ सामीन, ये वो माहौल और जमाना था जिसमें मंगोलिया के चीफ चंगेज खान ने आंख खोली। ये वो लोग थे जो एक एक माह घोड़े की पीठ से उतरते नहीं थे और खाना पीना इसके ऊपर ही पसंद करते थे। घोड़ दौड़, एक दूसरे से उलझ पड़ना और एक कबीले का दूसरे कबीले पर चढ़ दौड़ना इनका मामूल था। मगलूब कबीलों को लूट मार का सामना करना पड़ता था। इनकी औरतें उठा ली जाती थी और आपस में बांट ली जाती थी। यानी मर्दों की गलतियों और कमजोरियों की सजा कदीम दौर से औरतों को ही भुगतना पड़ती है। आज के इस जदीद दौर में भी कबायली झगड़ों को खत्म करने के लिए जब सुलह की कोशिशें की जाती हैं तो कमजोर को ताकतवरों से अपनी जान खुलासी करवाने के लिए अपनी औरतें और लड़कियों को मुखालिफों को पेश करना पड़ता है, फिर चाहे वो इनसे बाकायदा शादी रचाएं या वैसे ही इन्हें अपनी बांदी बनाकर रखें। यह कभी रस्म आज भी सिंध और बलूचिस्तान में जारी और सारी है। मंगोल कबीलों की बाहमी नाचाकी की बदौलत वो बैरूनी हमला आवरों के लिए तरनवाला बने हुए थे और किसी मरकजी रहनुमा की अदम मौजूदगी में एक दूसरे से बरसरे पैकार रहकर कमजोर हो चुके थे। मंगोलों की जिंदगी कठिन, वहशियाना और इंसानी इखलाक से आरी थी। जिसकी लाठी इसकी भैंस का असूल था। इनका ज़ाब्ता इखलाक था। इनकी सोच का महवर इनका दुश्मन होता था। जो इंसान चाहे मंगोल हो या गैर मंगोल, अगर एक दुश्मन की हैसियत से इनके दिमाग में घुस जाता तो वो तब तक चैन से ना बैठते जब तक इसको निशाने इबरत ना बना देते। इस मखसूस जहनियत का अंदाजा इस बात से लगाएं कि हम कभी भी अपने किसी नौमौलूद बच्चे का नाम हिटलर या शिवाजी नहीं रखेंगे, लेकिन मंगोलों के यहाँ एक अजीब तरीकाकार राइज था कि वो अपने दुश्मन के नाम पर अपने बच्चे का नाम रख देते थे। जैसे तमियोजिन के बाप यसुगई ने अपने बच्चे का नाम इस बहादुर दुश्मन के नाम पर रखा जिसे इसने इन्हीं दिनों मगलूब किया था। तमियोजिन सिर्फ 9 बरस का था जब इसका बाप चल बसा।
بعض مورخین کے مطابق اس وقت تمیوجن کی عمر 13 برس تھی۔ کہا جاتا ہے یسوگئی کو زہر دے دیا گیا تھا۔ باپ کی اولاد میں سے بڑا ہونے کے سبب تمیوجن کو باپ کی مسند پر بٹھا دیا گیا، اس مسند پر جو ہر لحاظ سے کانٹوں کی ایک سیج تھی۔ 13 برس کے ایک بچے کا سردار بن کر بیٹھنا اس زمانے کے قبائل اور نیم وحشی ماحول میں نہایت کٹن اور جان جوکھوں کا کام تھا۔ اس امر سے اس بات کا اندازہ لگانا قطعاً مشکل نہیں کہ تمیوجن کو ابتدا سے ہی ان نامساعدہ حالات کا مقابلہ کرنا پڑا ہوگا۔ جب اس بچے کو قیدی بنا لینا کسی طور پر مشکل نہ تھا، اس بچے نے خود کو جنگجو کی طرح منوانے کے لیے جرات اور محمت کا مظاہرہ تو ضرور کیا ہوگا۔ جب مر جانا یا مار دینا روزمرہ کا معمول تھا، اس عمر کے بچے کا زندہ بچ جانا یقیناً ایک معجزے سے کم نہ تھا۔ ثابت قدمی اور جوان مردی جیسی خصوصیات اس کی غیر معمولی شخصیت کے دو واضح پہلو کے طور پر نظر آتی ہے۔ جسمانی طور پر وہ اپنے ہم عمر لڑکوں سے ممتاز نظر آتا تھا۔ اس کے شانے ہموار اور جلد گندمی مائل تھی۔ آنکھوں کے خاندانی بھورے پن کے سبب وہ بھوری آنکھوں والا مغل کہلاتے تھے۔ وہ کم گو تھا، لیکن جب بات کرنے کے لیے لب ہلاتا تو دوسرا کوئی لب نہ تھرکتا۔ چھوٹی عمر میں وہ گھوڑ سواری کا خوف دور کر چکا تھا اور گلے کی رکھوالی جیسے فرائض ادا کر کے گھوڑ سواری کے گر سیکھ چکا تھا، لیکن منگول دستور کے مطابق ابھی تک اس کا شمار بچوں میں کیا جاتا تھا۔ لیکن ایک جھڑپ کے نتیجے میں اس کے ہاتھوں اس کے سوتیلے بھائی کے قتل نے اسے جنگجوؤں کی فہرست میں شامل کر دیا۔ اب اسے مردوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانے اور آگ کے الاؤ کے گرد بیٹھنے کی اجازت تھی۔ اس سے قبل وہ بچوں کے ساتھ لڑ جھگڑنے کھانے پر مجبور تھا۔ منگولوں کا قول ہے کہ جو لڑے جھگڑے گا نہیں، وہ چراگاہ کیسے حاصل کر سکتا ہے؟ جو لڑے اور خون بہائے بغیر ممکن ہی نہیں تھا۔ جوان تمیوجن اس مشکل صورتحال میں رہنمائی کے لیے اپنی ماں پر زیادہ تر انحصار کرتا تھا۔ ذاتی طور پر وہ اعلیٰ پائے کا بہادر اور جوش و خروش سے بھرپور تھا۔ یہ دو خوبیاں قیادت کے لیے ویسے ہی ضروری تھی جیسے جسم کے لیے روح، لیکن ان دو خوبیوں کی زیادہ تر ضرورت اس زمانے کے اعتبار سے میدان جنگ میں تھی۔ زمانہ امن میں ان خوبیوں کے علاوہ اور بھی خوبیوں کی ضرورت تھی جن میں تجربہ سر فہرست تھا۔ اس تناظر میں تمیوجن تمام تر منصوبہ بندی اپنی ماں پر چھوڑتا تھا۔ جب وہ صرف اپنے گھوڑے، اپنے اسلحے اور جنگی ساز و سامان اور زور بازو پر توجہ مرکوز رکھتا تھا تاکہ وقت آنے پر وہ دشمن کے درمیان بہادری کے جوہر دکھا سکے۔ اس کی ماں فوج کے سرکردہ افسروں اور ریاستی مشیروں جو اس کے ارد گرد تھے اور جن پر اس کا خاوند یا یسوگئی اپنی زندگی میں مشوروں کے لیے تکیہ کرتا تھا، ان کے ساتھ مل کر منصوبہ سازی کرتی تھی۔ اس طرح تمیوجن کی پشت پر تجربہ کاروں کا ایک تھنک ٹینک موجود تھا۔ انہوں نے تمام قبائل کے سرداروں کی طرف یہ پیغام بھیجے کہ وہ تمیوجن کے لیے دوستانہ خیالات کو جگہ دیں اور ان جگہوں کا انتخاب کریں جہاں بوقت ضرورت دستوں کو جمع کیا جا سکے۔ معزز سامعین، اپنی آج کی ایپیسوڈ کا اختتام یہیں پہ کرتے ہیں۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں انشاءاللہ یہیں سے ہم سلسلہ شروع کریں گے۔ تو جن لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں۔ بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔